अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए आज की ताज़ा तरीन अपडेट लेकर हाजिर हैं। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आपको पता है कि बजट 2024-25 में पेंशनर्स की पेंशन में 15% इजाफा किया गया था। तो अब इस हवाले से पेंशनर्स की पेंशन में 25% इजाफा किए जाने की बातें की जा रही हैं। तो ये क्या है, इसकी मुकम्मल डिटेल आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर की जाएगी। इसके अलावा फाइनेंस डिपार्टमेंट का मुलाजमीन के लिए मिलियन रुपीस का इमदादी नोटिफिकेशन जारी, ये क्या है और इस नोटिफिकेशन से किन मुलाजमीन को मिलियन रुपीस मिलने जा रहे हैं, इसकी भी मुकम्मल तफसील आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर की जाएगी। तो नाज़रीन ग्रामी, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, आज की पहली बड़ी खबर है कि बजट 2024-25 में पेंशन रूल्स में तरमीम नामंजूर। नाज़रीन ग्रामी, मुल्क भर के जो पेंशनर्स हैं और जो पेंशनर्स से मुतल्लिका तंजीमें हैं, उन्होंने बजट 2024-25 में जो पेंशन रूल्स में तरमीम की गई हैं उनको नामंजूर कर दिया है। यानी कि पेंशनर्स और पेंशनर्स से मुतल्लिका जितनी भी तंजीमें हैं, उन्होंने बजट 2024-25 में पेंशन रूल्स में जो हुकूमत की जानिब से तरमीम की गई हैं उनको मानने से इनकार कर दिया है। इसके अलावा बजट 2024-25 पेंशनर्स के लिए मायूस कुन रहा। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आपको पता है कि बजट 2024-25 पेंशनर्स के लिए खासा मायूस कुन रहा है कि इस बजट में सिर्फ और सिर्फ 15% पेंशन में इजाफा किया गया है, कि इस महंगाई के तनासब से इंतहाई कम है और उसके अलावा पेंशनर्स की पेंशन पर टैक्स भी आयद किए गए हैं। इसी हवाले से बजट 2024-25 पेंशनर्स के लिए इंतहाई मायूस कुन रहा है। तो नाज़रीन ग्रामी, पेंशनर्स की पेंशन में 15% इजाफा नामंजूर। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, पेंशनर्स का कहना है कि हमारी पेंशन में जो 15% इजाफा किया गया है वो हमें मंजूर नहीं है। पेंशनर्स की पेंशन में 25% इजाफा करो, ये हमारा हक है। इस हवाले से पेंशनर्स का कहना है कि इस महंगाई के दौर में पेंशनर्स की पेंशन में कम अज़ कम 25% इजाफा किया जाए और पेंशनर्स का कहना है कि ये हमारा हक है। इसके अलावा पेंशनर्स हजरात भी पाकिस्तान के शहरी हैं। पेंशनर्स के लिए महंगाई इतनी ही है जितनी कि आम पब्लिक के लिए महंगाई है। पेंशनर भी उस महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, ऐसे पेंशनर्स जिन्होंने अपनी जवानियाँ लुटाकर मुल्क कौम की खिदमत की है, पाकिस्तान पे एंड पेंशन कमीशन के रूल के मुताबिक तनख्वाह और पेंशन में इजाफा यकसा होना चाहिए। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, पेंशनर्स और पेंशनर्स से मुतल्लिका जितनी भी तंजीमें हैं उनका मुतालबा है कि जो पाकिस्तान का पे एंड पेंशन कमीशन के रूल हैं, पे एंड पेंशन कमीशन के रूल के मुताबिक सरकारी हाजिर सर्विस मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशनर्स की जो पेंशन है उसमें इजाफा यकसा होना चाहिए। यानी कि जैसा कि इस बजट 2024-25 में तनख्वाहदार तबके की तनख्वाह में 25% इजाफा किया गया है और पेंशनर्स की पेंशन में 15% इजाफा किया गया है। तो इस हवाले से पेंशनर्स का मुतालबा है कि पे एंड पेंशन कमीशन के रूल के मुताबिक पेंशनर्स की पेंशन में भी तनख्वाह के मुताबिक 25% इजाफा किया जाए। इसके अलावा पेंशनर्स के साथ कई सालों से ज्यादती हो रही है। पेंशनर्स की पेंशन में 15% इजाफा नामंजूर। तो नाज़रीन ग्रामी, इसके अलावा पेंशनर्स का मुतालबा है कि पेंशनर्स की पेंशन में हर साल 100% इजाफा किया जाए। तो नाज़रीन ग्रामी, ये मुल्क भर के जो बुजुर्ग पेंशनर्स हैं उनके इंतहाई माकूल मुतालबात हैं और हुकूमत वक्त से और फाइनेंस डिवीज़न से ये गुजारिश है कि बुजुर्ग पेंशनर्स की पेंशन में कम अज़ कम तनख्वाह के बराबर तो इजाफा लाजमी करो। यानी कि तनख्वाह में 25% इजाफा किया गया है तो पेंशनर्स की पेंशन में भी 25% इजाफा लाजमी किया जाए। इसके अलावा भी हाजिर सर्विस मुलाजमीन और पेंशनर्स का मुतालबा है कि तनख्वाहों और पेंशन में फौरी इजाफा हमारा हक है। हम कोई गवर्नमेंट से ये खैरात नहीं मांग रहे। इसके अलावा उनका कहना है कि पेंशन में कम अज़ कम 100% इजाफा किया जाए। इसके अलावा ग्रुप इंश्योरेंस की रकम फ़ौरन वापस की जाए। तो नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आपको पता है कि मुलाजमीन और रिटायर्ड मुलाजमीन का हक है ग्रुप इंश्योरेंस की रकम पे, जो कि सिरे से उन्हें दी ही नहीं जाती। तो इस हवाले से मुलाजमीन और पेंशनर्स का मुतालबा है कि ग्रुप इंश्योरेंस की रकम हमें फौरी वापस की जाए। इसके अलावा मुलाजमीन और पेंशनर्स के जो मेडिकल अलाउंस है, मेडिकल अलाउंस में 100% इजाफा किया जाए और EOBA बुढ़ापे की पेंशन 50,000 माहवार मुकर्रर की जाए। यानी कि जो EOBA पेंशनर्स हैं, EOBA पेंशनर्स की माहाना पेंशन 50,000 फिक्स की जाए।
اس کے علاوہ تمام قومی بینکوں کے پینشنرز کی منجمد شدہ پینشن بحال کی جائے اور پینشن بحال کر کے پینشنرز کے جتنے بھی پچھلے بقایا جات ہیں وہ بقایا جات ان کو ادا کیے جائیں۔ تو ناظرین گرامی، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے لازمی آگاہ کرنا ہے۔ تو بڑھتے ہیں آج کی دوسری بڑی خبر کی جانب۔ تو ناظرین گرامی، اس کے علاوہ آج کی دوسری بڑی خبر ہے کہ پاکستان واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی یعنی کہ واپڈا نے اپنے ملازمین کا جو ایڈہاک الاؤنس 2024 ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ تو ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ واپڈا ایک اتھارٹی ہے اور اس کے اپنے بورڈ آف گورنرز ہوتے ہیں اور اس کے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہوتے ہیں وہی یہ ڈیسیژن کرتے ہیں کہ ملازمین کو کیا دینا چاہیے۔ تو اس حوالے سے فائنانس ڈویژن کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ گرانٹ آف انسینٹیوز فار واپڈا امپلائیز ایڈہاک ریلیف الاؤنس 2024 اینڈ انکریز ان پینشن، یعنی کہ جو واپڈا کے ملازمین ہیں ان کا جو 2024 کا ایڈہاک ریلیف الاؤنس ہے وہ بھی جاری کیا جائے اور جو واپڈا کے پینشنرز کی جو پینشن میں اضافہ کیا گیا ہے 2024 کے بجٹ میں وہ بھی جاری کیا جائے۔ تو ناظرین کرام، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ 2024-25 میں جو تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے وہ دوسرے ملازمین کو تو ملنا شروع ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے واپڈا کے ملازمین ابھی رہ رہے تھے تو جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں بجٹ میں، یعنی کہ جو ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے وہ واپڈا کے ملازمین کا بھی دوسرے ملازمین کی طرح سیم ہی ہے، یعنی کہ گریڈ 1 سے گریڈ 16 کے ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ رننگ بیسک پے اور گریڈ 17 سے اوپر کے ملازمین کی رننگ بیسک پے 20% اضافہ کیا گیا ہے۔ تو یہ تو سیم ہے، دوسرے ملازمین کی تنخواہوں میں بھی 20 اور 25% اضافہ سیم ٹو سیم اسی طرح ہی کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح واپڈا کے جو پینشنرز ہیں ان کی پینشن میں بھی دوسرے پینشنرز کی طرح 15% ہی اضافہ کیا گیا ہے۔ تو ناظرین گرامی، آج کی سب سے بڑی اور ملازمین کے لیے بڑی خوشی کی خبر یہ ہے کہ گورنمنٹ آف سندھ کے فائنانس ڈپارٹمنٹ نے 7 اگست 2024 کو ایک اہم ترین نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اور اس نوٹیفیکیشن کا سبجیکٹ ہے کہ انہانسمنٹ ان فائنانسیشن فار فیملیز آف میٹریارڈ شہید اینڈ انجرڈ پولیس آفیسر ایس آفیشیلز۔ ناظرین گرامی، صوبہ سندھ کے فائنانس ڈپارٹمنٹ نے بہت ہی شاندار فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ سندھ پولیس کے جتنے بھی شہداء ہیں ان کی فیملی کو ڈیتھ پیکج دیا جائے گا یا انہانسمنٹ ان فائنانشیل کمپنسیشن فار فیملیز آف میٹریارڈ شہید اینڈ انجرڈ پولیس آفیسر اینڈ آفیشیلز، یعنی کہ جو سندھ پولیس کے جتنے بھی شہداء ہیں، جو ایسے افراد جو دوران ڈیوٹی زخمی وغیرہ ہوئے ہیں، ان کی فیملیز کو جو پیکج دیا جاتا ہے، جو گورنمنٹ کی جانب سے ریلیف فنڈ دیا جاتا ہے، اس کو ڈبل کر دیا گیا ہے۔ اور ایسے شہید ملازمین جو کہ 10 اپریل 2017 کے بعد شہید ہوئے ہیں یا زخمی ہوئے ہیں، ان کے لواحقین کو دیا جائے گا۔ تو اب دیکھ لیتے ہیں کہ رینک وائز اور نوکری کے اور گریڈ یا اسکیل کے حساب سے ملازمین کو کتنا ریلیف پیکج دیا جائے گا۔ تو اگر بات کریں کانسٹیبل کی، ایک کانسٹیبل کو کمپنسیشن کی مد میں 10 ملین روپیز دیے جائیں گے اور فنڈنگ فار پرچیز آف ہاؤس یعنی کہ گھر خریدنے کے لیے 13.5 ملین روپے دیے جائیں گے۔ ٹوٹل ایک کانسٹیبل کو 30.5 ملین روپے یعنی کہ 2 کروڑ 35 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ اور اسی طرح اے ایس آئی اور ایس آئی پی کو کمپنسیشن کے تحت 12.5 ملین روپیز اور فنڈنگ فار پرچیز آف ہاؤس 17.5 ملین، جو کہ ٹوٹل 30 ملین روپیز یعنی کہ 3 کروڑ روپے اے ایس آئی اور ایس آئی پی کی فیملیز کو دیے جائیں گے۔ اور اسی طرح انسپیکٹر ڈی ایس پی کی فیملیز کو کمپنسیشن کے تحت 15 ملین، گھر خریدنے کے لیے 25 ملین یعنی کہ ٹوٹل 40 ملین روپے، 4 کروڑ روپے انسپیکٹر اور ڈی ایس پی کی فیملیز کو دیے جائیں گے۔ اور اسی طرح ایس پی اور ایس ایس پی کی فیملیز کو کمپنسیشن کے تحت 18 ملین روپیز، فنڈنگ فار پرچیز آف ہاؤس 30 ملین روپیز یعنی کہ ٹوٹل 48 ملین روپیز، 4 کروڑ 80 لاکھ روپے ایس پی اور ایس ایس پی کی فیملیز کو دیے جائیں گے۔ اور اسی طرح ڈی اے جی پی اور ابو کے آفیسرز کو 20 ملین روپیز کمپنسیشن کے تحت اور گھر خریدنے کے لیے 50 ملین روپیز یعنی کہ ٹوٹل 70 ملین روپیز یعنی کہ 7 کروڑ روپے ڈی اے جی اور اس سے اوپر کے افسران کی فیملیز کو دیے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ ملازمین کی ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ایس ایس پی اور ابو کے افسران کو 1300 سی سی کی گاڑی دی جائے گی اور انسپیکٹر اور ڈی ایس پی کو 1000 سی سی کی گاڑی دی جائے گی۔ اور اسی طرح پولیس ملازمین کو مینٹیننس کے لیے ڈی اے جی اور ابو کے افسران کو 1 لاکھ روپے، ایس پی اور ایس پی کو 75,500 روپے، جبکہ انسپیکٹر اور ڈی ایس پی کو
50,500 रुपए और इसी तरह ASI या SIP को 35,000 रुपए, जबकि PCHC यानी कि कांस्टेबल को 20,000 रुपए मेंटेनेंस अलाउंस दिया जाएगा। और इसी तरह अगर सिंध पुलिस के किसी अफसर को, किसी मुलाजिम को दौरान सर्विस इंजरी हो जाती है तो इस हवाले से भी उन्हें फंड दिया जाएगा, यानी कि 10 मिलियन इन केस ऑफ परमानेंट इंस्पेक्शन, यानी कि अगर इंजरी जो परमानेंट इंजरी की सूरत में 10 मिलियन रुपीज़ दिए जाएंगे। टेम्परेरी इंजरी यानी कि ज़ख्मी होने की सूरत में, हल्के ज़ख्म वगैरह लगने की सूरत में 2.5 मिलियन रुपीज़ दिए जाएंगे। तो नाज़रीन गिरामी, ये सिंध गवर्नमेंट का इंतहाई अहसन कदम है, इंतहाई अच्छा कदम उन्होंने अपने सूबे की पुलिस के लिए उठाया है। अपने पुलिस के ख़ास तौर पर शोहदा और दौरान ड्यूटी जो ज़ख्मी हो जाते हैं उनकी फैमिलीज़ को इससे काफ़ी सपोर्ट मिलेगी। तो नाज़रीन गिरामी, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हाजिर होते हैं इस तरह की एक नई वीडियो लेकर। अल्लाह हाफिज़।